فساد. میں نے اسے کہا کہ اولا کو 3 دفعہ درود شریف پڑھ اور 3 دفعہ درود پاک پڑھنے کے بعد 3 بار درود پاک پڑھنے کے بعد دعا مانگ گڑ گڑا کے بھکاری بن کے یا وہابوں کے وسیلے سے یا وہابوں کے لفظ سے یا وہابوں کے اسم سے اور یا وہابوں کی طاقت سے اور یا وہابوں کی تاثیر سے اور یا وہابوں پہ اللہ نے جو وعدے رکھے ہیں ان وعدوں کے یقین پر. یہ میرا لفظ آخری بڑا توجہ طلب ہے. توجہ طلب یا وہابوں پہ جو وعدے رکھے ہیں ان وعدوں کے یقین. اب ہم ایسا کریں گے ہاتھ اٹھائیں گے پہلے درود شریف پڑھیں گے. آج کی محفل یہی ہے کہ کچھ جھولیاں بھر کے جائیں. آج کا درس یہی ہے کہ جھولیاں بھر کے جائیں. آج کی آمد یہی ہے کہ جھولیاں بھر کے جائیں. اور آج کی آمد یہی ہے کہ اللہ اور اس کے حبیب کے سچے وعدوں سے فائدہ اور فیض پا کے جائیں. کہو سبحان اللہ. اللہ اس کے حبیب کے سچے وعدے. تو ہاتھ اٹھا کے پورے وجدان سے ڈوب کے اپنے مقاصد اپنے مسائل اپنی مشکلیں اپنی روحانی جسمانی زندگی کے مسائل پریشانیاں الجھنیں ان کا تصور کر کے ڈوب کے بآواز بلند بآواز بلند بآواز بلند ڈوب کے ہم پڑھیں گے یا وہاب یا وہاب یا وہاب پڑھیں. ڈوب کے پڑھیں. بارش ہو رہی وعدے پورے ہو رہے اللہ سچا اس کا حبیب سچا. مد ادھر توجہ کریں بس اسی کی ذات سے لو لگائیں. وہاب یا وہاب یا وہاب یا وہاب یا وہاب. اے عطا کرنے والے اے دینے والے لٹے پٹے مسافر پردیسی آئے ہیں. کسی کو اولاد کا غم کسی کو رزق کا غم کسی پہ صحت کا غم. ہمارے پاس تو سمجھاتے رہو سچا اور اپنے انتظار کرتے تھے بارشوں کی اور جب بارشیں ہوتی تھی پھر ڈوب جاتے تھے دعاؤں میں. یا وہاب یا وہاب یا وہاب. یا وہاب. توجہ سے پڑھیں. اپنے مقصد اپنے مسائل اپنی مشکلات کا تصور کر کے سر جھکا کے ڈوب کے اللہ سے لو لگا کے یا وہاب یا وہاب. اور توجہ سے آج اس بارش کی برکتوں سے لے کر جانا ہے. اس کے خزانے سے جھولیاں بھر کے جانی ہیں. رحمتیں برکتیں عزتیں اولادیں پھر اولاد کا بخت لینا ہے آج اس بارش کی برکت سے اور یا وہاب کی برکت سے. پھر اولاد کا نصیب لینا ہے یا وہاب یا وہاب. اللہ اس مجمع کی برکت سے جو تجھے پسند ہے کوئی بچہ کوئی جوان کوئی نیک بندی کوئی سفید بال
कोई तौबा करने वाला? अल्लाह अपना नाम तुझे बड़ा पसंद है, अल्लाह अपने नाम की पसंदीदगी में हमारी दुआएं कबूल कर ले। या वहाब या वहाब या वहाब या वहाब। अल्लाह इस इज्तिमाई दुआ को कबूल कर ले अपने नाम की बरकत से। आमीन आमीन। दरूद पाक पढ़ने। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा लहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा लहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा लहू। बहुत बड़ी कमाई कर ली आपने। मुखलिसीन जमा हो, गौर से समझिएगा, जिनका मकसूद, जिनका मतलूब ला मतलूबी इल्लल्लाह, ला मरहूबी इल्लल्लाह, ला महबूबी इल्लल्लाह, ला मतलूबी इल्लल्लाह, ला इलाहा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मुखलिसीन जमा हो, जिनका मतलूब अल्लाह उसकी मोहब्बत को पाना है, ये सारे जमा हो जाएं। और जमा होने के बाद अल्लाह के नाम को विजदान से पढ़ें। किसी के दिल का दर्द, किसी की रूह की कैफियत, किसी के आंसू, किसी के जज्बे, ये सारी कैफियत जमा हो जाए, अल्लाह पाक इंशाअल्लाह कबूल फरमाते हैं। फिर बारिश के वादे सच्चे, अल्लाह के वादे सच्चे। या वहाबो, अब मैं इसका हवाला देता हूं। असल में अमलियात रूहानियत की दुनिया एक पूरी साइंस है, एक पूरा निजाम है। जरूरी नहीं कि हर बंदे को समझ आ जाए, हर बंदे का अपना सब्जेक्ट है। शाह अहलुल्लाह रहमतुल्लाह अलैह, शाह वलीउल्लाह का खानदान है, ये मैंने उनका हवाला दिया है, उनका अमल दिया है। शाह अहलुल्लाह और शाह वलीउल्लाह का खानदान आपके घर में है, बालाकोट में। शाह वलीउल्लाह का खानदान आपके बालाकोट में सो रहा है। शाह इस्माइल शाह अहमद रहमतुल्लाह अलैह, सैयद अहमद, ये उनका अमल है कि बारिश हो और फिर कुछ लोग हों और फिर उन लोगों के दरमियान बैठ के और या वहाबों का जिक्र किया जाए। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे हर अमल का सबूत, हर अमल का हवाला, हर अमल का रिफरेंस है। अब आप एक बंदा कहे कि ये कहां लिखा हुआ है, तो सारा दिन मोबाइल देखे वहां तो लिखा हुआ नहीं है, जहां लिखा हुआ है वहां तो पढ़ता नहीं है। ये ताकतवर अमल आपने किया है इस वक्त, आपको मुबारक हो। बारिश के वादे, एक दरखास्त करूंगा आपसे, बारिश का पानी पिया करें, अपनी जिंदगी में शामिल करें। मैं घर में मुसलसल बारिश का पानी पीता हूं। वो लोग जो सिंध में रहते हैं, मैं अभी मिस्र में गया, बड़ा लंबा सफर किया मिस्र का बहुत लंबा सफर किया। पाकिस्तान से वापसी से अलग तक 8 फ्लाइटें तब्दील की, बहुत दूर दूर तक गया, बारिश नहीं होती। मुझसे कहने लगे कि मिस्र में बारिश साल में एक आध दफा होती है और चंद बूंदें गिरती हैं, हल्की बिल्कुल मुख्तसर बारिश होती है, बारिश नहीं होती। बारिश का पानी इकट्ठा किया करें। मैंने क्या तरीका किया है, क्योंकि लाहौर में बारिश होती है, आपके यहां तो बहुत ज्यादा होती है, वहां मैंने बर्तन रखे हैं, उन बर्तनों के जरिए जो है फिर पानी जमा करता हूं, फिर उनको कपड़े में छान लेता हूं। छानने के बाद मैंने डिस्पेंसर, ये बोतलें रखी हुई हैं बड़ी, ये जो आजकल पानी मिनरल वाटर की बोतलें हैं ना, ये रखी हुई हैं, इनमें छान के बंद करके रख देता हूं और फिर वो बोतल डिस्पेंसर पे डाल के ठंडा गरम उसको पीता रहता हूं। आप उस पे ना रखें, इन बोतलों को भर लें और इसमें बाज़ औक़ात जाला भी आ जाता है, फिर से छान लिया करें, खराब नहीं होता। 3 पानी ऐसे हैं जिनके साथ शिफा का वादा है। कितने पानी? सबसे अफजल पानी ज़मज़म है, सबसे अफजल पानी ज़मज़म है। उसके साथ राहत का वादा, उसके साथ शिफा का वादा, उसके साथ पेट भरने का वादा, उसका भूख मिटाने का वादा, ज़मज़म के साथ प्यास का वादा, और फिर ज़मज़म के साथ खात्मा बिल खैर का वास्ता भी है। वुज़ू के 3 घोंट पानी शिफा है, बीमारियों का इलाज है। कोई आदत ना छूटती हो,
گھر کا کوئی مریض ہو، کسی کو کوئی چیز لگ گئی ہو، علت کوئی چیز ایسی ہو جو ناممکن ہو، وہ نہیں پیتا، آپ اس کی نیت کر کے وضو کے 3 گھونٹ پانی پئیں، آپ خود اپنی نیت کر کے پئیں۔ میری آقا کا یہ مسنون عمل ہے، اس عمل کے اندر جان ہے، اس کے اندر طاقت ہے، اس عمل میں قوت ہے۔ زمزم کا پانی، اس کی تاثیر آپ جانتے بھی ہیں، بچپن سے بچپن تک سنی بھی ہے، اور اس کی طاقت اور اس کے کمالات سے آپ بخوبی واقف ہیں۔ زمزم۔ اب بارش کے پانی کو تھوڑا سا بیان کروں گا۔ بارش کا پانی شفا ہے۔ حدیث میں آتا ہے، میرے آقا کا فرمان ہے، میرے آقا کا فرمان ہے، بارش کے ہر قطرے کے ساتھ ایک فرشتہ اترتا ہے۔ اس سے پہلے سائنس کہتی تھی کہ بارش کے پانی میں آلودگی ہے، ہماری فضاؤں میں، ہمارے ویدر میں، فضاؤں میں آلودگی ہے۔ فرمایا بعد میں، کیونکہ اللہ سچا، اس کا حبیب سچا، حبیب کا فرمان سچا، ساری دنیا کی سائنس کی تھیوریاں بدلیں گی، میرے کملی والی کی تھیوریاں نہیں بدلیں گی کہ یہ پہاڑوں کے دور کا واقعہ اس وقت تھا جب پتھر کے دور کا واقعہ ہے، اب چاند اور سائنس کے دور کا واقعہ ہے۔ نہیں نہیں، ساری دنیا یوں سے یوں ہو جائے، میرے کملی والے کا فرمان حق اور سچ ہے۔ صدقت یا رسول اللہ، حق اور سچ ہے۔ پہلے سائنس کہتی تھی کہ اس میں آلودگی ہے، اب کہتی ہے کہ بارش کو اللہ نے کوئی ایسا سنبھال کے رکھا ہے، یہ گولی کی رفتار، جو گولی کی جو رفتار ہوتی ہے، بلٹ کی رفتار، یہ اس سے 6 گنا، بعض سائنس کی تھیوری ہے 8 گنا اس سے تیز ہے۔ اگر اللہ نے آسمان پہ تہیں نہ لگائی ہوتی، تہیں اس کی طاقت کو توڑتی ہیں، اور یہاں آ کے ہمیں ہلکا سا احساس ہوتا ہے کہ میرے اوپر بارش کا قطرہ گرا ہے، ورنہ ابرہہ کے لشکر کی کہانی بن جاتی، ہمارے گولی یہ پار نکل جاتی۔ بارش کی طاقت اتنی زیادہ ہے۔ سائنس کہتی ہے کہ جب بارش کی طاقت اتنی زیادہ ہے، یہ طاقت ساری آلودگیوں کو، یہ ساری غلط چیزوں کو، نقصان دہ چیزوں کو جو ہواؤں اور فضاؤں میں ہے، اس کو توڑ کے رکھ کے جب نیچے آتا ہے یہ قطرہ، تو یہ شفا بن جاتا ہے۔ اور میرے حضور نے فرمایا بارش کے پانی میں شفا ہے، گھروں میں استعمال کریں، اس کو جمع کرنے کا اہتمام کیا کریں، اس کو جمع کرنے کی ترکیب بنایا کریں۔ اچھا، اس کی بھی ایک عمل میں بتایا کرتا ہوں، زندگی میں ایک دفعہ اسی پہ کر لیں، پھر اسی پانی کو بڑھاتے رہیں۔ آپ چاہیں ہر ہفتے پھر کر لیں، آپ چاہیں مہینے کے بعد پھر کر لیں، اسی پانی کو ایک دفعہ کر لیں۔ وہ یہ غور سے سنیے گا، 70 بار اول آخر درود ابراہیمی، 70 بار آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، 70 بار سورۃ فاتحہ، 70 بار آیت الکرسی، اور 70 بار آخری 4 کل۔ گھر کے چند افراد مل کے پڑھ لیں، آپ خود اکیلا پڑھنا چاہیں ایک دن میں نہیں پڑھ سکتے، 3 دن میں پڑھ لیں، پر اس کی تاثیر کمال ہے۔ بارش کے پانی میں اگر یہ پڑھ لیا جائے اور بارش کے پانی میں اس کو پڑھ لیں، اور پڑھنے کے بعد اس پانی کو کھانے میں، پینے میں، چائے میں، دودھ میں، ہنڈیا میں، آٹا گوندنے میں، نہانے میں نہیں، استعمال میں لائیں، زندگی کا قطرہ قطرہ شفا بن جاتا ہے۔ آج تک اتنی زیادہ بیماریاں کبھی نہیں دیکھی ہوں گی۔ پرانے بوڑھوں سے پوچھ لیں، یہاں کی جڑی بوٹیاں، آپ تو جڑی بوٹیوں میں مالا مال لوگ ہیں، یہاں کی جڑی بوٹیاں ایسی ہیں جن میں شفا ہی شفا ہے۔ بیماریاں بڑھ گئیں، روگ بڑھ گئے، تکلیفیں بڑھ گئیں، اس کی بنیادی وجہ ہے شفا کے راز ہم بھول گئے۔ یہ لفظ پھر دہراؤں گا، آپ مخلصین بیٹھے ہیں، آپ سچے لوگ بیٹھے ہیں، شفا کے راز لوگ بھول گئے، جو میرے آقا نے شفا کے راز بتائے ہیں احادیث میں، مستند اور صحیح احادیث میں، جن کی سچی اسناد موجود ہیں۔ شفا کے راز ہم بھول گئے، شفا کے راز ہم بھول گئے۔ بارش کا پانی شفا کا راز ہے، وضو کے بعد کا پانی شفا کا راز ہے، زمزم تو ویسے ہی ازل سے ابد تک شفا ہے، یہ شفا کا راز ہے۔ اس شفا کے راز کو کبھی نہ بھولیں، اپنی زندگی میں بارش کے پانی کو شامل کریں،
اور اہتمام سے جمع کریں اور جمع کرنے کے بعد استعمال لائیں اور اپنا سال کا کوٹا، میں تو اپنے سال کا کوٹا رکھتا ہوں کیونکہ مونسون میں بارش، ساون بھادو میں بارشیں زیادہ ہوتی ہیں، اس کو استعمال کریں، بیماروں کو، مریضوں کو، صحت مند کو گھر میں اس کا استعمال کریں، بارش کا پانی۔ اور جب بارش ہو ضروری نہیں آپ کہیں رک جائیں، ضروری نہیں مصلی بچھائیں، ضروری نہیں قبلہ رخ ہو جائیں، دل کو اللہ کے ساتھ لگا دیں۔ مجھے روز اس کے غم میں یوں ہی ساری رات کرنا، کہیں چپ کے رونا، کہیں دل سے بات کرنا، دل کے ساتھ تار لگ جائے اور اللہ سے باتیں کرنا شروع کر دیں۔ مجھے روز اس کے غم میں یوں ہی ساری رات کرنا، باتیں کرنا شروع کر دیں۔ اللہ میرے یہ مسئلے ہیں، اللہ تو کر دے، تیری لیے کون سی دیر ہے۔ اللہ میری بیٹی جوان، بیٹا جوان، اللہ اولاد نہیں، اللہ میرا گھر نہیں، اللہ رزق وسیع کر دے، اللہ مجھے اپنے نیک بندوں میں شامل کر دے۔ اللہ وہ وقت نہ لانا میرا کفن سفید ہو، میرا دل سیاہ ہو اور کالے دل کے ساتھ حاضری ہو نہ میرا مولا۔ جس طرح میرا کفن سفید ہے اس طرح میرا دل بھی پاک کر دے۔ اللہ سے باتیں کریں، بارش ہو رہی ہے اللہ کے ساتھ باتوں میں لگ جائیں۔ جیسے آپ نے دیکھا ہوگا نا بندے ہینڈ فری، یہ ہینڈ فری پہلے تو چلو تاریں لگی ہوتی تھی، اب چھوٹی سی ٹوٹی ہوتی ہے، کان میں ڈالی۔ میں نے ایک دفعہ بندے کو دیکھا ایسے باتیں کر رہا، میں نے کہا ذہنی معذور ہے، تم کیسی باتیں کر رہے ہیں، ادھر جائے باتیں کریں، ادھر جائے باتیں کریں۔ جب نیا ہینڈ فری آیا کیا یہ باتیں کر رہا، پتہ چلا اس کی تار لگی ہوئی ہے، اس کے رابطے ہو چکے ہیں۔ ایسی تار لگ جائے، ایسے رابطے ہو جائیں اس کے ساتھ۔ ایک آپ کو انوکھی حدیث کا مفہوم عرض کرتا ہوں، فرمایا جو سکھی ویلے، سکھے وقت میں، جب راحت کا وقت ہو، کوئی پریشانی تکلیف نہ ہو، اس وقت اللہ سے باتیں کرے۔ فرمایا کہ جب اس کو پریشانی ہو جائے، دکھ ہو جائے اور وہ پھر اللہ سے باتیں کرے، فرشتے کہتے ہیں مولا مانوس آواز ہے، ایسی آواز ہے جو پہلے بھی سنی ہے۔ فرشتے اس کی سفارش کرتے ہیں، فرشتے اس کی سفارش کرتے ہیں۔ یہ وہ بندہ تھا جب کوئی دکھ نہیں تھا، کوئی غم نہیں تھا، اللہ آپ سے باتیں کرتا تھا۔ آج اس کو غم، آج اس کو پریشانی، آج اس کو دکھ ہو گیا ہے، آپ سے باتیں کرتا ہے اور اللہ پاک کی بارگاہ میں فرشتے بار بار سفارش کرتے ہیں اور پھر اس کی برکت سے اللہ کام بنا دیتا ہے۔ باتیں کرنا شروع کر دیں، اللہ سے باتیں کریں دل ہی دل میں۔ کوئی گھڑی ایسی ہوتی ہے جیسے بارش کے وقت کی گھڑی بتا رہا ہوں، کوئی لمحہ ایسا ہوتا ہے، کوئی ساعت ایسی ہوتی ہے، کوئی لمحہ اس وقت اللہ کی بارگاہ میں ایک پل میں سارا کچھ قبول ہو جاتا ہے۔ اور بعض اوقات آپ کے لیے اور بعض اوقات اس کی شہنشاہیت بڑھ گئی ہے، بڑھی ہوئی ہے اور بڑھی ہوئی ہے اور بڑھی رہے گی۔ اللہ پر نسلوں کے لیے فیصلے کرتا ہے۔ فرشتوں لکھو اس کی 2 نسلیں، فرشتوں لکھو اس کی 4 نسلیں، اس کی 5، اس کی 7، اس کی 9۔ اس کا بھی واقعہ سناتا ہوں۔ آپ نے دیکھا ہوگا بعض بندے بڑی سہولت میں، بڑی راحت میں، رزق کی وسعت میں بہت، لیکن یوں مرتے ہیں سارا وقت ختم۔ آپ کے پاس واقعات ہوں گے اور آپ محسوس کرتے ہوں گے کہ کتنے لوگ ایسے ہیں کہ سارا وقت ختم، سارا وقت ختم، سارا وقت ختم۔ کہتے ہیں جی وہ اپنا وقت ساتھ لے گیا، اوپر سے فیصلے چھوٹے کروائے تھے، فیصلے بڑے کروانے ہیں۔ پھر دنیا جہان ساری کے ساری جتنی مہنگائیوں کے فیصلے ہو جائیں، جتنے مہنگائیوں کے طوفان آ جائیں، اللہ تجھے کھلائے گا، پلائے گا، نسلوں کو پہنائے گا، رزق عزت دولت کے برکتوں کے دروازے اللہ تجھے دکھائے گا۔ اللہ سے فیصلے کروانے ہیں ان قبولیت کی گھڑیوں میں۔ یہ بارش کا لمحہ قبولیت کی گھڑی، زمزم کو پیتے ہوئے قبولیت کی گھڑی، بارش کا پانی پینا اللہ کے ہاں شفا، وضو کے 3 گھونٹ شفا، کعبہ کو دیکھنے میں قبولیت کی گھڑی، گنبد خضرا کو دیکھنے میں قبولیت کی گھڑی، قرآن کو دیکھنا قبولیت کی گھڑی، قرآن کو پڑھنا قبولیت کی گھڑی، اور قرآن کو سفارش کیا کریں۔
اللہ سے میری سفارش کر دے، میری یہ کام بنوا دے۔ اس پہ بھی حدیث بتاتا ہوں، آقا کا فرمان ہے سورت تبارک الذی، سورت ملک، فرمائے یہ جھگڑالو سورت ہے، یہ جھگڑا کرتی ہے، سورت ملک جھگڑالو سورت ہے، یہ جھگڑا کرتی ہے۔ میں کیسے؟ جو اس کو پڑھے گا، جو اس کا ایک اور فائدہ بھی بتاتا ہوں انوکھا، جو اس کو پڑھے گا قیامت کے دن اللہ کے ہاں جھگڑا کرے گی، یا اللہ مجھے یا تو اپنے قرآن سے نکال دے یا پھر اس بندے کی مغفرت کر دے۔ قرآن کو منت کیا کریں؟ قرآن ہماری سفارش کر اللہ کے ہاں، قرآن ہمارے مسئلے پہنچا اللہ کے ہاں، اللہ کی بارگاہ میں ہماری مسائل اور مشکلات میں ہمارے کام بنوا دے۔ سچ بتاؤں، قرآن کام بنواتا ہے، قرآن مسائل حل کرتا ہے، اور پوری روایات میں مستند باتیں بتا رہا ہوں۔ قرآن سفارشی بھی ہے، سفارش کرے گا، یا پھر قرآن پکڑوائے گا کہ یا اللہ ساری زندگی اس نے مجھے دیکھا نہیں، پڑھا نہیں، اس نے مجھے سوچا نہیں۔ ایک صاحب مجھ سے کہنے لگے کہ ہمارے ہاں 18 گھنٹے لائٹ نہیں ہوتی، اور بات کہاں کی کر رہا ہوں؟ اندرون سندھ کی سخت ترین گرمی۔ اچھا، اگر گرمی نہ ہو تو آم آپ کے پاس کیسے پہنچے؟ آپ جیسا ماحول ہو، آم کیسے پکے؟ دنیا کہہ رہی ہے گرمی ہے، گرمی ہے۔ اللہ والے گرمی ہوگی تو کھجور پکے گی، گرمی ہوگی تو آم پکے گا۔ اس کریم نے اپنا نظام، اور اگر گرمی ہو جائے تو یہاں آڑو بھی جل جائے، خوبانی بھی جل جائے، آپ کی پٹی میں جو پھل ہیں۔ اللہ نے ہر چیز کا توازن رکھنا ہے، توازن رکھنا ہے۔ 18 گھنٹے لائٹ ہی نہیں ہوتی، بجلی نہیں ہوتی۔ کہنے لگے میں بڑے سکون سے سوتا ہوں، سارے چیختے ہیں، کھڑکیاں کھولتے ہیں، فلاں کرتے ہیں، میں سکون سے پسینہ پسینہ اٹھتا ہوں، بہترین پرسکون نیند۔ کہنے لگے پھر مجھے چھیڑتے ہیں، کھینچتے ہیں، اٹھ تو کیوں سو رہا ہے؟ ہم اگر اپنی ضرورت تو پھر تو کیوں سوتا ہے؟ کہا میں وہاں ملازمت کرتا تھا، ہم نے ایک کمرہ لیا ہوا تھا، 3-4 افراد تھے، میں سکون سے سو جاتا تھا، وہ سو نہیں سکتے تھے۔ آخر ایک دن مجھ سے پوچھنے لگے، اب راز سنیے گا ذرا، سکون کا راز۔ ایک دن مجھ سے پوچھنے لگے تو سکون سے سوتا ہے، کیوں سوتا ہے؟ اس سکون کی وجہ، کہا میرے پاس ایک راز ہے، وہ راز یہ ہے جو سورت ملک پڑھے گا وہ قبر میں سکون سے سوئے گا۔ جو سورت ملک صدیوں، سینکڑوں، ہزاروں، لاکھوں عبد العبد کی زندگی ہے، اس پہ سکون دے سکتی ہے، وہ سورت ملک چند گھنٹوں کے بستر کی نیند پہ سکون نہیں دے سکتی۔ اسے وہ کہنے لگے کہ میں مجھے سکون نہیں دے سکتی۔ کہا میرا یقین ہے جب بھی میں پڑھ سوتا ہوں میں نے سورت ملک یاد کر لی ہے، جب سوتا ہوں سورت ملک پڑھتا ہوں، سورت ملک پڑھ کے ایسی زبردست نیند آتی ہے، فرمایا سورت ملک پڑھنے والے کو آ کے فرشتے جھولا جھلائیں گے، سورت ملک پڑھنے والے کو دائیں بائیں سے بستر لگائیں گے، سورت ملک پڑھنے والے کو جنت کی کھڑکیاں کھلوائیں گے، اور سورت ملک پڑھنے والے کو زندگی کا نظام ایسا راحت کا چلے گا، ایسا راحت کا، ایسا راحت کا، کمال ہے۔ سورت ملک کا یہ انوکھا فائدہ بتا رہا ہوں، سورت ملک کا یہ انوکھا فائدہ ہے۔ اچھا پھر میں نے مجھے بھی پتہ نہیں تھا، سچ پوچھیں، ذہن میں فوراً خیال آیا یہ بندہ سچ کہہ رہا ہے، جو قبر میں راحت کا ذریعہ بنے اسے استنباط کہتے ہیں، فقہا کی دنیا میں استنباط کہتے ہیں اور قیاس کہتے ہیں، استنباط اور قیاس۔ جو قبر میں راحت دے مرنے سے ہی کہتے ہیں، وہ بدو کہتے ہیں، دیہاتوں میں بولی جاتی ہے۔ انسان کی زندگی کی جب ضرورت ہوتی ہے ہر چیز سیکھ جاتا ہے۔ میرے پاس باہر ملک کے فون آتے ہیں، کھاریاں، گجرات، کشمیر کی یہ پٹی یورپ میں بہت زیادہ ہے، یہ ایک پٹی ہے، یہ کھاریاں، گجرات، یہ سارا کا سارا میرپور، آزاد کشمیر والا میرپور، یہ پٹی، تو وہ اپنی بولی بولتے ہیں یا انگلش بولتے ہیں، کہتے ہیں ہمیں اردو نہیں آتی۔ زندگی میں سیکھنے کے لیے ایسی انگلش بولتے ہیں کہ گورا حیران ہو جاتا ہے۔ تو کیا ہم دنیا آخرت کی راحت پانے کے لیے سورت ملک نہیں بول سکتے، سورت ملک نہیں سیکھ سکتے؟ آج سارے فیصلہ کریں، میں بھی کرتا ہوں کہ سورت ملک انشاءاللہ یاد کریں گے، اور سوتے وقت سورت ملک جو ہے وہ پڑھ کے سوئیں گے۔ میری اماں رحمت اللہ علیہ مجھ سے فرماتی تھی، طارق میں نے سورت ملک کے نصاب پڑھے ہیں، 70 پتہ نہیں کتنے وہ نصاب پڑھتی تھی، اور فرمانے لگی میں نے اپنی آخرت اور اپنی قبر کے لیے نصاب پڑھے ہیں، اور واقعی بعد از وصال
उनके वो निसाब और वो आसार, उनके वो निसाब और आसार जो हैं वो बहुत ज्यादा मिले 70। तो आप एक दफा पढ़ के सो जाएं। अगर राहत की नींद, सुकून की नींद, टेंशन से निकलना चाहते हैं तो एक दफा पढ़ के सो जाएं। मुश्किल है कोई? बोले कोई मुश्किल है? बहुत आसान है कि सूरत मुल्क आपने पढ़ के सोना है। अब एक चीज और आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा, इसको बहुत ज्यादा तवज्जो दे। अभी मैं बैठा था यहां तो मैंने ना सरसों का तेल हथेली पी लिया, अभी अच्छा खासा लिया, छोटी उंगली से दाएं नाक में ना मैंने तेल डाल के और सरसों का तेल भी ले आए। कहने लगे हमारे यहां घानी वाला तेल है और है भी लाजवाब, पता करता है कि नाक में कोई चीज गई है। आपको मैं तरीका बता रहा हूं, जरूर कीजिएगा। ऐसे करके ना नाक में डालें और खींचें, डालें और खींचें 4 5 6 दफा, 7 दफा इधर, फिर उंगली 5 6 दफा इधर, ये डालें और खींचें। उसके बाद इसको बहुत फिर टिश्यू से साफ भी कर लें, कुछ बाहर निकले। और अगर ये सोते वक्त करें तो अंदर जाएगा। अभी हज से वापसी में मेरे बेटे को ना खांसी वो होता है, कोई वायरस वगैरह थोड़ा सा, तो वो नजला जुकाम। मैंने एक दिन कहा, 2 दिन कहा, मैं कहता रहा बेटा सो जा, मेरे साथ सो जा। मैंने कहा सरसों का तेल लिया, उसके नाक में मैंने डाला, मैं कहा 2 मिनट में होगा, ठीक हो जाएगा। सारा सिस्टम अंदर की ट्यूनिंग सर्विस देख तुझे कैसे होती है। उसकी खांसी कहां गई, उसका नजला कहां गया, उसका जुकाम कहां गया, उसका रेशा कहां गया। ये तो छोटा फायदा बता रहा हूं, इससे बड़ा फायदा बताता हूं, वो गौर से सुने। पहले दौर में जितने दिमागी काम करने वाले लोग थे, दिमागी काम, याद रखिएगा, एक मैं राज बता रहा हूं, जिस्मानी काम करने वाले को हमेशा थकने के बाद पुरसुकून नींद आएगी। दिमागी काम करने वाले को थकने के बाद पुरसुकून नींद अगर आए तो वो किस्मत वाला है, क्योंकि दिमाग जब थका हुआ होता है नींद नहीं आती। दिमाग जब थका हुआ होता है नींद नहीं आती, जिस्म थका हुआ होता है बड़ी जबरदस्त नींद आती है। आपका ये तेल डालना आंखों को रोशन करेगा। आपकी 10 साल उम्र छोटी हो जाएगी। मसलन आप 70 साल के हैं, लोग 60 साल कहेंगे, 55 साल कहेंगे। दिमाग रोशन होगा, इंतहाई। आंखें तेज, नजर तेज, कानों के मसाइल हल। ये जो नाक का सिस्टम है ना, नाक कटना सारी जिंदगी की जिल्लत है। नाक के साथ अल्लाह ने इज्जत का निजाम भी रखा है। अरब में पहले नाक काटते थे। एक साहब आए बाहर से, उनकी नाक कटी हुई थी, फिर वो सोने की नाक लगाते थे। अगर किसी और धात की लगाएं तो इन्फेक्शन गल जाता था। तो नाक आज भी सेहत के लिए, अगर आप दिमाग रोशन, आंखें रोशन, कानों की समात ठीक, दिल दिमाग के जज्बे ठीक, आसाब ठीक चाहते हैं, इस नाक को और नाफ इसको तेल दे और लाजम दे, और इस नियत से दे कि या अल्लाह ये सेहतमंद जिस्म है, इससे मैं खिदमत करूंगा, 2 काम करूंगा, इबादत करके तुझे राजी करूंगा, खिदमत करके मखलूक को राजी करूंगा। मैं इसलिए सेहतमंद जिस्म तुझसे चाहता हूं, इसलिए सेहतमंद तुझसे चाहता हूं। मेरे यहां हवेली में ना सिख हजरात आए, सिखों के बड़े आए, दावत थी मेरे यहां हवेली में चारों मजाहिब की। सिखों के बड़े थे, हिंदुओं के मुखी थे, ईसाई थे और मुसलमान, ये सारे हजरात थे। वहां कोई 50 60 70 लोग जमा हुए। वहां एक सिखों के बड़े आए, कहने लगे मैं अभी जर्मनी से आ रहा हूं, मेरा सफर था, जर्मनी से आ रहा हूं। तो मैंने कहा पांव की तेल की मालिश करें। उन्होंने साथ भतीजा था सिख, उसको कहा पांव के तेल की मेरी मालिश कर। जब उससे जबरदस्ती उठाया कि दस्तरखान लगा हुआ था, उन्होंने सब्जियां खानी थी, उनके लिए सब्जियां पकी थी, मुसलमान के लिए गोश्त पका थे, तो उनका जबरदस्ती उठाया। उठे, क्या हुआ? कहा ऐसी कोई बेहोशी की नींद आई, सारी जर्मनी के सफर, फ्लाइटें, फिर एयरपोर्ट, फिर सफर, सारी थकान उतर गई।
छोटे छोटे राज हमने जिंदगी से निकाल दिए। बारिश का पानी निकाल दिया, तेल लगाना निकाल दिया, सूरत मुल्क का रूहानी राज जिंदगी से निकाल दिया, सारा कुछ निकाल के कहते हैं हाई टेंशन, हाई टेंशन। याद रखिएगा, जो लफ्ज बोलू में आता है, किस पे आता है? किस पे आता है? कागज कलम बैठ गया मुझे। जो लफ्ज बोलू में आता है, बोलू में, वो वजूद में आता है। किस पे आता है? वो वजूद में आता है। जो बोलू में आता है वो वजूद में आता है। मैं एक जगह गया तो दरिया सिंध के किनारे कश्ती पे मेरी गाड़ी भी, बंदे भी, हमने कश्ती पार करनी थी। गाड़ी भी कश्ती में, बंदे भी कश्ती में। अच्छा, वो जो कश्ती का मल्लाह था उसने पैसे लिए पार उतारने के। हर थोड़ी देर बाद पीर सैया नीरी टेंशन है, हर चीज को टेंशन कहे। नजला उसको हो रहा था तो थोड़ा सा पानी कर रहा था, आगे पीर से यही टेंशन को गोली दसा जा, हर चीज में टेंशन। मैं लफ्ज उसको सुन रहा था तो मैंने कहा जो बोलू में आता है वो वजूद में आता है। टेंशनें तो हमने खुद पाली हुई हैं। इस फितरी जिंदगी को छोड़कर, इस हकीकी जिंदगी को छोड़कर, जिस फितरी और हकीकी जिंदगी में ना कोई मर्ज है, ना कोई बीमारी है, ना कोई तकलीफ है। आए फिर एक और चीज बताता हूं, एक और चीज बताता हूं। वो चीज है आमला, वो चीज है आलू बुखारा खुश्क। मुंह में आलू बुखारा खुश्क मुंह में रख के ना चूसें, टाफी की तरह चूसें, दिन में 8-10 चूस लें। हाई ब्लड प्रेशर की गोलियां जहां नाकाम हो गई हों, हाई ब्लड प्रेशर की गोलियां जहां नाकाम हो गई हों और इंसान परेशान हो के आप क्या करो? एक दूसरा, जिसका पेट वेट बहुत बढ़ गया हो। एक साहब है, मैं उनके पेट पे हाथ रखता हूं, कहता हूं हंसो, वो नहीं हंसता, पेट हंसता है। पेट ना बढ़ने देना, मुझे इस थोड़े से बढ़े हुए पेट का हमेशा फिक्र रहता है, पेट ना बढ़ने देना। वजन बढ़ना, और वो शख्स जिसका कोलेस्ट्रॉल बहुत ज्यादा हो, बहुत ज्यादा हो, चर्बीले और यूरिया, यूरिक एसिड, और जिस्म में मैदे में तेजाबियत हो, कोई दवाई असर न करती हो, जो खाता हो जलन हो, तेजाबियत हो, आलू बुखारा टाफी की तरह मुंह में रख के हल्का हल्का चूसते रहें, चूसते रहें। फिर दूसरा रख लें, दिन में 8-10 आलू बुखारे। कुछ ही दिनों के बाद, कुछ ही दिनों के बाद आप महसूस करेंगे आपके जिस्म से ये बीमारियां, ये तकलीफें, ये मसाइल ऐसे खत्म हो गए। छोटी फितरी चीजें, छोटे छोटे फितरी टिप्स। एक टोटका और देता हूं आपको। तो टुर जो आई में को नहीं ठांदी, मेरे दर तो आते खाली वन। तो टुर जो आई में को नहीं ठांदी, मेरे दर तो आते खाली वन। हुण कुछ नहीं पिया ते को क्या देवां, ये साह ही नहीं यार संभाली वन। हुण कुछ नहीं पिया ते को क्या देवां, ये साह ही नहीं यार संभाली वन। मैं को हौल न रहे जो रोंदा गे, जरी खिलदी शक्ल दिखाली वन। मचा राह च पवी रात सजन, मेरे खून दा दीवा बाली वन। समझ आई है? बहुत आई है। मता राह च पवी रात सजन, मेरे खून दा दीवा बाली वन। तो टुर जो आई मेरे को नहीं ठांदी, मेरे दर तो आते खाली वन। ये छोटे छोटे टिप्स हैं। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से एक बात कही थी, अल्लाह से कुछ बातें कही थी। रब्बिगफिरली हबली, इन्नका अंतल वहाब। कुरान की आयत है। किस पारे में है, कोई हाफिज बताएं? 23वें पारे में है, सूरत सौद में है। मैं गया अपने कॉलेज में जहां पढ़ता था, तो वो पहले लेक्चरर थे, अब प्रिंसिपल बने बैठे थे। तरक्की करते करते पता चला कि आप तो वजीफे बताते हैं, माशाअल्लाह। ये बड़ी मोहब्बत थी। मुझसे कहने लगे जब से प्रिंसिपल बनाऊं लोग बहुत मुझे परेशान कर रहे हैं और मुझे हटाना चाहते। मैं क्या, सुलेमान अलैहिस्सलाम की इस दुआ को पढ़ें, आपको कभी कोई जवाल नहीं देगा। रब्बिगफिरली हबली मुल्कन ला यंबगी अहदिम मिन बादी इन्नका अंतल वहाब। मेरी जेर ज़बर अगर कमजोर हो तो आप इसको ठीक कर लीजिएगा। मैंने कहा आप नमाज, हर नमाज के बाद 11 दफा ये आयत पढ़ लिया करें।
یہ آپ کو میں خصوصی دے رہا ہوں، کسی جاب میں ہے، کسی عہدے میں ہے، یا کسی ایسے شعبے میں ہے، یا کسی ایسے کمال میں ہے کہ اللہ نے کسی فقیر کی دعا کی برکت سے کمال دے دیا، اور آپ حاسدین پیچھے ہیں اور آپ وہ کہتے ہیں کہ اس کو زوال دیں۔ سلیمان علیہ السلام نے اللہ سے عرض کیا تھا کہ اللہ جو ملک، جو حکومت، جو اقتدار جنات کا، ہواؤں پہ، پرندوں پہ، مچھلیوں پہ، کائنات پہ مجھے دیا، پھر اس کے بعد کسی کو نہ دینا۔ اللہ نے کہا ٹھیک ہے سلیمان، میں نے تجھے ہی دیا ہے۔ اور اس کے آخر میں لفظ کیا آتا ہے؟ یا وہاب، وہاب آتا ہے، آخر میں وہاب آتا ہے۔ اب یہ آیت میں نے انہیں کہا، میں نے کہا یہ آیت صرف 11 دفعہ پڑھ لیں، ایک دفعہ ایک جگہ مجھے ملے، ایک جگہ مجھے ملے، مجھے کہنے لگے با عزت با وقار ریٹائر ہوا ہوں، کوئی حاسدین دشمن میرا کچھ نہیں بگاڑ سکے، اور مجھے اللہ نے وہ عزت دی، وہ کمال دیا کہ اب میں حیران ہوں اس آیت کی تاثیر۔ وہ تو بہت زیادہ بتانا چاہتے تھے، مجھے جلدی تھی، لیکن انہوں نے وہ آیت کی تاثیر، یہ آیت میں آپ کو اجازت دے رہا ہوں، اس آیت کو یاد کر لیں۔ اچھا کسی کو یہ آیت یاد نہیں ہے نا، صرف 11 دفعہ ہر نماز کے بعد یا وہابو اس آیت کا تصور کر کے پڑھ لیں۔ اور آئیے سنو، حدیث میں آتا ہے میرے بندے، اگر رونا نہیں آتا چلو رونے والی شکل بنا لے۔ ساری دنیا بہروپیے کو رد کرتی ہے، ساری دنیا بہروپیے کو رد کرتی ہے، ساری دنیا روپ مانگتی ہے، بہروپیہ نہیں مانگتی۔ میرا اللہ کہتا ہے چلو رونے والی شکل بنا لے، مجھے یہ بھی قبول ہے، میں تب بھی قبول کروں گا، تب بھی قبول کروں گا۔ موسیٰ علیہ السلام کیا بہروپیے آخرکار جنتی بن گئے سارے؟ تو امام جعفر صادق فرمایا بیٹھے دعا مانگ رہے ہیں مینا کی وادیوں میں، اور مشکلات کے مارے ہوئے، غموں کے مارے ہوئے، دردوں کے مارے ہوئے سوز و ساز کے ساتھ آمین کہہ رہے ہیں، اور وہ پڑھ رہے ہیں مسلسل ایاک نعبد و ایاک نستعین، مسلسل پڑھ رہے ہیں مولا غلام تیرے، مولا بندے تیرے، مولا آقا تو، پھر در کسی اور کا، اب اپنے در سے خالی نہ لٹا، اپنے در سے خالی نہ لٹا، سارے جہان کی ٹھوکریں کھا کھا کے تیرے در پہ آئے ہیں، اپنے در سے خالی نہ لٹا۔ لے میرے خیال میں ایاک نعبد شروع ہوئی، بارش پھر شروع ہو گئی ہے۔ اب وجدان کی کیفیت سے اول ایک دفعہ درود شریف پڑھیں، اللہم صلی علی محمد۔ اب سورۃ فاتحہ پڑھیں اور ایاک نعبد و ایاک نستعین تک پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ۔ اب سر جھکا کے، ہاتھ اٹھانا ضروری نہیں، سر جھکا کے اپنے پہلے 11 مقاصد کو ذہن میں رکھیں۔ غور سے میری بات کو سنیں، کتنے مقاصد؟ کتنے مقاصد؟ بولیں تو صحیح۔ الجھن، رزق ہے، اولاد ہے، زندگی ہے، کامیابی ہے، صحت ہے، کالا جادو ہے، کالے لوگ ہیں، کالے روگ ہیں، زندگی کی ناکامیاں ہیں، بند گلیاں ہیں، در در کا تڑپنا ہے، دردت کا سسکنا ہے، کوئی ایسا روگ ہے جو حل نہیں ہو سکتا، کوئی ایسی مشکل ہے جو ناممکن ہے، دنیا نے ستایا ہوا ہے، اس نے منہ پہ ہاتھ پھیر کے کہا تھا تیرا جادو کوئی توڑ کے دکھا دے تو مجھے گولی مار دینا، میرا رب کعبہ کی قسم کہہ رہا ہوں، یہ ایاک نعبد و ایاک نستعین میں نے اپنی زندگی میں مسائل کو حل ہوتے دیکھا، زندگی میں ناکامیوں کو لٹتے دیکھا، اور دشمن کو میں نے ہٹتے دیکھا، اور پسپا اور پریشان اور ناکام ہوتے دیکھا، اور اللہ کی مدد، اس کی رحمت، اس کی عطا، اس کی شفقت، اس کی مہربانی کو آنکھوں سے اترتے دیکھا۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، وہ مینا کی وادی کا تصور کر لیں، اولیاء صالحین وہاں کتب بھی تھے، ابدال بھی تھے، غوث بھی تھے، کلندر بھی تھے، نقیب بھی تھے، نجیب بھی تھے، ابرار بھی تھے، اوتاد بھی تھے، سارے صالحین
सालिहीन थे, एक वली कामिल आया और वो इमाम जाफर सादिक, उन्होंने आके दुआ मांगी और दुआ मांगते कहा सूरत फातिहा पढ़ी जैसे आज आप पढ़े बैठे हैं और इंतजार और बेचैन हैं आप कि कौन सा लम्हा ऐसा है कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अपने मकासद का तस्वर करके हाथ नहीं उठाना, सर झुका के डूब के तवज्जो से ध्यान से बावाज़ बुलंद पूरे सोच के साथ पूरे इश्क के साथ हमने अपने मसाइल के लिए अपनी मुश्किलात के लिए इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आओ इस कबूलियत का पहले मैं शर्तें बता दूं। यहां सफेद बालों वाले बैठे हैं जिनसे अल्लाह हया करता है, यहां परदेसी बैठे हैं, परदेशियों के आने से दुआएं कबूल होती हैं, यहां बारिश के कतरे हैं, बारिश के दौरान दुआएं मांगे कबूल होती हैं, यहां बच्चे बैठे हैं जिनकी वजह से अल्लाह रहमतें भेजता है। पर मैं अगर बच्चे ना हो और बेजुबान ना हो, मैं जमीन को तांबे का बना दूं, आसमान से कतरा ना हो और तुम तड़प तड़प के मर जाओ। ये बच्चे बैठे हैं, यहाँ नेक इबादत गुजार बंदियां बैठी हैं, यहाँ रोने वाले बैठे हैं, यहाँ आंसू बहाने वाले बैठे हैं, यहाँ ऐसे बैठे हैं जो अभी हज करके आए हैं। हदीस में आता है हाजी जब तक घर ना पहुंचे दुआएं कबूल होती हैं। एक हदीस है यकुम ज़ुल हज तक से लेकर आखिर ज़ुल हज तक, और एक हदीस में है रबीउल अव्वल के आखिर तक हाजी की दुआएं कबूल होती हैं। यहाँ मुस्तर बैठे हैं, यहाँ बेचैन बैठे हैं, किसी के जरिए से कुछ भी नहीं बैठे, अकेली इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन काफी है, शाफी है, काफी है और शाफी है। आया अपने मसलों का, अपनी परेशानियों का, अपने हालात का, अपनी उलझनों का, अपनी तकलीफों का, अपनी नाकामियों का, अपने मसाइल का, अपनी जिंदगी की ठोकरों का तस्वर करके अगर एक तस्वर और कर लें काम ज्यादा बनेगा। पूरी उम्मत का तस्वर कर ले, पूरे आलम का तस्वर कर ले, अपनी नस्लों का तस्वर कर ले। एक बात मैं अक्सर कहा करता हूं, आज भी कह रहा हूं, अपनी नस्लों को कभी गरीब फकीर मंगता छोड़ के ना जाना। आज अल्लाह ने रिस्क वुसअत का दिया है, आज खुशहाली दी है, अपनी नस्लों को गरीब फकीर मंगता भिखारी साइल छोड़ के ना जाना। आप कहेंगे वो कैसे? तो उसके लिए बंगले कोठियां जमीनें माल दौलत जवाहरात बनाने होंगे। मैंने कहा नहीं, बंगले कोठियां माल दौलत जवाहरात बनते हुए लोग छोड़ गए। आपने कई वाकयात देखे होंगे, उनकी नस्लों को मंगता फकीर देखा, सब लुट गया, सब लुट गया, सब खुट गया, सब खत्म हो गया। पर बरकतें क़यामत तक नस्लों के साथ रहती हैं, नस्लों के साथ रहती हैं। अपनी नस्लों को ऐसे अमाल दे के जाएं जिनके साथ अल्लाह के वादे हैं, मैं तुम्हें पालूंगा, तुम्हारी नस्लों को पालूंगा। सूरत फातिहा के साथ वादे हैं, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन के साथ वादे हैं। इज्तिमाई जब सोज और साज के साथ मांगा जाए तो वादे हैं तुम्हें पालूंगा, तुम्हारी नस्लों को खिलाऊंगा इज्जत के साथ पहनाऊंगा इज्जत का लिबास, और तुम्हें नस्लों को पाल के दिखाऊंगा, जिल्लत से बचा के दिखाऊंगा। ये इज्तिमाई अमल क्यों जुमे की फजीलत ज्यादा है? इज्तिमाई अमल है। क्यों जुमे की फजीलत ज्यादा है, मजमा ज्यादा होता है? ये इज्तिमाई तौर पे आज बैठ के हम दिल की गहराइयों के साथ, हमने दरूद पाक भी पढ़ा है, हमने सूरत फातिहा भी पढ़ी है, अब हमने इय्याका नअबुदु, और दिल में जो मुरादें लेके आए हैं, दिल में आशे लेके आए हैं, दिल में उम्मीदें लेके आए हैं, दिल में दर्द लेके आए हैं, दिल में ख्वाहिशें लेके आए हैं, दिल में जिंदगी का कोई दर्द लेके आए हैं, आज उन दर्दों को सामने रख के उस करीम के सामने गिड़गिड़ाएं, भिखारी बने, मोहताज बन के पढ़े, साइल बन के थोड़ी देर पढ़े और थोड़ी देर पढ़ के फिर अल्लाह के सामने अपनी फरियादें भी साथ पेश करें। मुझे यकीन है उसकी शान करीमी पे, मुझे एतमाद है उसकी शान करीमी पे, मुझे इंशाअल्लाह एतमाद और 100% यकीन। आपको यकीन है? ढीला ढाला है? ये बताएं, अगर बंदूक हाथ में हो और निशाना भी बिल्कुल सामने हो और हाथ ऐसे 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 हिल रहा हो तो बंदूक निशाने पे लगेगी? निशाना है? बोले, हाथ ऐसे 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 हिल रहा हो, निशाना यकीन के साथ, अमन यतवक्कल अलल्लाह, आओ मुझ पे एतमाद करके देखो, फहुवा हस्बहु, बस मैं फिर तुम्हारे लिए काफी हूं।
کربلا کی ان زندگی میں امام حسین نے کہا تھا میرا اللہ میرے لیے کافی ہے، اور اللہ کافی ہوا۔ آج حسین زندگی میں زندہ ہے، تابندہ ہے، شاداں ہے۔ یقین کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے، بے یقینی کے ساتھ نہیں، یقین کے ساتھ کرنا ہے۔ ڈوب کے باواز بلند اپنے مقاصد کا تصور کر کے اگر 2-4 آنسوں آ جائے نا تو ان سانسوں کے اللہ کے ہاں بڑی قیمت ہے۔ پڑھنا ہے توجہ سے، درد کی کیفیت کے ساتھ، لہذا پڑھنا شروع کریں۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اونچا اونچا پڑھیں، دل سے پڑھیں، یقین سے پڑھیں۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ اپنے مقاصد کا تصور کر کے، اپنی مشکلوں کا تصور کر کے پڑھیں۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ سخیا کا یہ سارے منگتے، یہ سارے بھکاری، یہ سارے محتاج تجھے تیرے نام کی قسمیں دے رہے ہیں، اس سے تیرا نام بھکاری بن کے مانگ رہے ہیں۔ اور قرآن کا سارا نچوڑ سورۃ فاتحہ اور اس کا نچوڑ ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ آج ان کو خالی نہ لوٹا میرا آقا۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و نستعین، ایاک نعبد و ایاک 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 نعبد و ایاک۔ اے اللہ جس ایاک نعبد و ایاک نستعین سے کوئی خالی نہ جائے، سب کی جھولیاں بھر دے، سب کو بامراد کر دے، بے اولادوں کو اولاد دے، بے گھروں کو گھر دے، رزق وسیع کر دے، ایمان کی شمع روشن کر دے۔ بے اللہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ اہدنا الصراط المستقیم، پوری سورت پوری کر لیں۔ صراط الذین اب آمین کو بہت زیادہ دل کی کیفیت سے دہرائیں۔ آمین آمین آمین، ڈوب جائیں، توجہ سے آمین پڑھیں۔ روایات میں آتا ہے کہ آمین اسم اعظم ہے، روایات میں آتا ہے کہ آمین اسم اعظم ہے۔ جو مانگا جائے آمین کے بعد قبول ہوتا ہے، جو مانگا جائے قبول ہوتا ہے۔ آمین مہر لگا دیتی ہے، آمین دعاؤں کو لوح محفوظ تک پہنچا دیتی ہے، آمین دعاؤں کو عرشوں پہ اٹھا دیتی ہے۔ کوئی ایسا بیٹھا ہوگا جو صدقہ خیرات زیادہ کرتا ہوگا، کوئی ایسا بیٹھا ہوگا رونے والا مزاج ہے، کسی کا عاجزی والا مزاج ہے، کسی کا درد والا دل ہے، کوئی ایسا ہوگا جو توبہ کر کے آیا ہوگا، کوئی ایسا ہوگا کہ جو جہاں جائے اس محفل اس کی وجہ سے اللہ قبول کرتا ہے۔ اور میں حدیث میں آتا ہے، آقا کا فرمان ہے، تمہارے ضعفاء کی وجہ سے تمہاری مدد کی جاتی ہے، تمہارے ضعفاء کی وجہ سے۔ کوئی بے حیثیت انسان یہاں بیٹھا ہوگا، کوئی ہاتھ ہی نہیں ملاتا ہوگا، کوئی سلام بھی نہیں کرتا ہوگا، کوئی کندھا مار کے چلا جاتا ہوگا، ایکسکیوز می معذرت بھی نہیں کرتا ہوگا، پر رب کعبہ کی قسم اس کی وجہ سے دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ میرے آقا کا فرمان ہے، تمہارے ضعفاء کی وجہ سے
किसकी वजह से? ज़ुअफ़ा, तुम्हारे कमजोर लोगों की वजह से, जिनको दुनिया में कोई बंदे हैसियत नहीं देते, तुम्हारी मददें तुम्हारे ज़ुअफ़ा की वजह से होती हैं। कोई ज़ईफ कितने यहां बैठे होंगे और बंदियां ज़ईफ कितनी यहां बैठी होंगी, उनकी वजह से दुआएं कबूल, उनकी वजह से क्या कबूल? उनकी वजह से दुआएं कबूल होती हैं। दुआ करा दें या कोई एक दो मोती और दे दें? हैं जी? थक गए होंगे आप, थक गए होंगे। वो मिला तो बरसों के बाद भी, मेरे लब पे कोई गिला न था, उसे मेरी चुप ने रुला दिया, जिसे गुफ्तगू में कमाल था। वो जो उनके सामने आ गया, वो जो उनके सामने आ गया, वही रोशनी में नहा गया। अजब उसकी हैबत हुस्न थी, अजब उसका रंग जमाल था। मेरा दर्द कैसे वो जानता, मेरी बात कैसे वो मानता। वो तो खुद वफा के सफर में था, उसे रोकना भी महाल था। कहां जाओगे मुझे छोड़कर, मैं ये पूछ पूछ के थक गया। वो जवाब मुझको ना दे सका, वो तो खुद ही एक सवाल था। न मैं वापसी उसे क्या हुआ, न वो रोशनी न वो ताजगी। वो सितारा कैसे बिखर गया, वो तो आप अपनी मिसाल था। और आखिरी गौर से सुनिएगा, मेरे दिल में था कि कहूंगा उससे, जो दिल पे रंजो मलाल था। जब वो आ गया मेरे सामने, तो न रंज था न मलाल था। लोग हर मोड़ पे रुक रुक के संभलते क्यों हैं? लोग हर मोड़ पे रुक रुक के संभलते क्यों हैं? इतना डर है तो फिर घर से निकलते क्यों हैं? इतना डर है तो फिर घर से निकलते क्यों हैं? नींद से मेरा ताल्लुक बरसों से नहीं है, ख्वाब आ आ के मेरी छत पे टहलते क्यों हैं? नींद से मेरा ताल्लुक बरसों से नहीं है, ख्वाब आ आ के मेरी छत पे टहलते क्यों हैं? न मैं जुगनू हूं, न दिया हूं, न मैं तारा हूं, रोशनी वाले मेरे नाम से जलते क्यों हैं? न मैं जुगनू हूं, न दिया हूं, न मैं तारा हूं, रोशनी वाले मेरे नाम से जलते क्यों हैं? लोग हर मोड़ पे रुक रुक के संभलते क्यों हैं? इतना डर है तो फिर घर से निकलते क्यों? ये आपको हैरत अंगेज तोहफा है। 3 मिनट 5 मिनट का अमल है, 3 मिनट 5 मिनट का अमल। ये आखिरी तोहफा है, आखिरी और हैरत अंगेज तोहफा है। आप दिन में इस अमल को, सूरत वज़्ज़ा को 1 बार पढ़ें, 100 बार पढ़ें, 40 बार पढ़ें, 11 बार पढ़ें, बस सारा दिन उसको वक्तन फवक्तन पढ़ते रहें। मैं यकीन जानिए, मैं साल से बता रहा हूं, आज तक मुझे कोई एक फर्द ऐसा नहीं मिला जिसने कहा हो कि मैंने तलब तवज्जो यकीन से पढ़ी हो और अल्लाह पाक जल्ल शानहू ने मेरे काम ना बनाया। मुझे बड़ों से इजाजत है, डाकिया हूं, आपको भी इजाजत दे रहा हूं। बड़ों से इजाजत है, मेरी हैसियत डाकिए की है, कोई पहुंची सरकार नहीं हूं, कोई दावा नहीं कर सकता। वैसे भी मैं दावा नहीं कर सकता। जिस बंदे की 4 बंदों में शोहरत हो, मुखलिस होने का दावा नहीं कर सकता। मौत बताएगी 1 नंबर था या 2 नंबर था, मौत बताएगी दुकानदार था या ईमानदार था। ये मौत पे फैसले होंगे। अल्लाह करे हमें अल्लाह मुखलिस बना दे। मौत से पहले तो वैसे मुझ जैसा बंदा जिसको 4 बंदे जानते हो, वैसे आप तो कर सकते हैं। तो शोहरत याफ्ता आदमी 4 बंदे जानता हूं, दावा नहीं कर सकता। पर यकीन जानिए, मैंने साल से इस अमल को बताया है। इतना ज्यादा इसकी तासीर, कमाल और फायदा है। असल में मेरी सारी कोशिशों का मतलब यह है, अल्लाह से जुड़ जाएं, मसनून आमाल के जरिए अल्लाह से मांगने वाले बन जाएं। और इसका सिला आपसे क्या चाहूंगा, अपना पेट्रोल, अपना खर्चा, अपनी चीजें लगा के आता हूं। अल्हम्दुलिल्लाह आज तक फीस, पैसा अल्लाह भी ऐसे आइंदा भी ऐसे किए रखे, कोई जरूरत नहीं है। उसका पता है मेरे यहाँ एक क्या है, मेरे एक ज़हन में एक चीज है। आपने बसों और कोचों पे सफर किया होगा, होटलों पे बसें और कोचें रुकती हैं, ड्राइवर कंडक्टर का खाना मुफ्त होता है और लाजवाब होता है। क्यों? वो बस की सवारी लेके आया है। अल्लाह से कहूंगा, अल्लाह 2-4 सवारियां लेके आया हूं, मेरा खाना ऐसे फ्री कर दे, कोई शफकत की नजर फरमा दे। है कुछ नहीं, ना मैं सोनी, ना दौलत पल्ले,
क्यों कर यार मनावा हो, ए दुख सानू हर दम रासी रोंदी ही मर जावा हो। भाई यही कमीशन थोड़ा सा यही है कि शायद किसी के जरिए से दाऊद अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से अर्ज किया, अल्लाह तेरा पैगंबर नबी हूं और तेरा महबूब तरीन बनना चाहता हूं। तो अल्लाह पाक ने फरमाया, दाऊद मेरे बंदों को मेरे करीब कर दे, मुझसे मांगने वाला सवाल करने वाला सवाल ही बना दे, मेरे और करीब हो जाएगा, मेरे और करीब हो जाएगा। अल्लाह पाक हमारी हाजिरी को कबूल फरमाए। और बैत का अमल है, जो हजरात पहले से बैत हैं वो तजदीद बैत कर लेंगे, जो मजीद बैत होना चाहते हैं मेरे साथ बैत के कलिमात पढ़ते जाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह 26 बड़ी हस्तियों से मुझे खिलाफत है, 26 बड़ी हस्तियों से मुझे खिलाफत है। तो बैत की तजदीद अमल पढ़ें, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। या अल्लाह मैंने तौबा की शिर्क से, बिदअत से, सगीरा कबीरा गुनाहों तेरी हर नाफरमानी से। अहद किया तेरा हुक्म और तेरे हबीब के तरीकों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारूंगा। या अल्लाह मेरे अहद को कबूल फरमा। बैत ली मैंने हज़रत ख्वाजा सैयद मोहम्मद अब्दुल्ला हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के सिलसिले पे। या अल्लाह मेरी बैत को कबूल फरमा। 3 तस्बीहात तिलावत और नमाज का एहतमाम करते रहें और अपनी नज़र रखें हलाल हराम जायज़ नाजायज़ पे। और सबसे ज़्यादा फ़ायदा उसको होता है जो राब्ते में रहता है। मैं भी राब्ता याद दहानी का मोहताज हूँ, तो ये दर्स तस्बीहाने आना, अपने मकाम पे मोबाइल नेट किसी भी ज़रिए से सुनना, हम सब राब्ते के मोहताज हैं। ठीक है ना जी। अब दुआ करते हैं, दुआ के बाद निकाह है और इंशाअल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिक व सल्लि अलल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या अव्वलल अव्वलीन या अव्वलल अव्वलीन या अव्वलल अव्वलीन या आखिरल आखिरीन या ज़ल कुव्वतिल मतीन या राहिमल मसाकीन या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन या अकरमल अकरमीन या अजवदल अजवदीन या ज़ल जलाल वल इकराम या ज़ल जलाल वल इकराम। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व किना अज़ाबन नार व अदखिलल जन्नत मअल अबरार या अज़ीज़ या गफ्फार या रब्बल आलमीन। अल्लाह जितनी तेरी बंदियां और बंदे आए हैं सबकी हाज़िरी कबूल फरमा, सबकी हाज़िरी कबूल फरमा, सबकी हाज़िरी कबूल फरमा और मुश्किलें हल फरमा। कामिल ईमान दे दे, कामिल इखलास दे दे और कामिल अखलाक बरकत और आफियत अता फरमा। अल्लाह अपनी नज़र में हमें महबूब बना दे और हमारा महबूब बन जा। इल्लत इल्लत जिल्लत और किल्लत से बचा, इल्लत जिल्लत और किल्लत से बचा। नाकामियों के दरवाजे बंद कर दे अल्लाह, नाकामियों के दरवाजे बंद कर दे अल्लाह। हमारे बादशाहों की खैर कर दे, वजीरों मुशीरों की खैर कर दे, अमीरों फकीरों की खैर कर दे अल्लाह। सब की खैर, सब का भला, सब की खैर, सब का भला। परवरदिगार आलम हमारे उठे हाथ कबूल कर ले और हमारी फरियादें पूरी कर दे अल्लाह। कोई रिज़्क मांगता है, कोई सेहत मांगता है, कोई आफियत मांगता है और कोई बरकत मांगता है। हम सबको बरकतों के खजाने अता फरमा अल्लाह। हमारी नस्लों को फक्र और कुफ्र से बचा, फक्र और कुफ्र से बचा, फक्र और कुफ्र से बचा। तेरे हबीब ने दुआ मांगी है, पनाह मांगी है अल्लाह। ये मजमा सारा तेरी बंदियों और बंदों का, और जहां मजमा बैठा दुआओं के लिए आमीन कह रहा अल्लाह, सबकी आमीन कबूल फरमा, सबकी जरूरतें पूरी फरमा, सबकी मुश्किलें हल फरमा, सबकी नाकामियां दूर फरमा अल्लाह। हमारी सारी हाज़िरियां अर्शों पे कबूल फरमा कर उस पे मोहर लगा दे ए करीम आका। उठे हुए कदम, हर हर कदम पे नेकियां भी दे दे और अपनी रजा भी दे दे, नेकियां भी दे दे और अपनी रजा भी दे दे अल्लाह। कोई ऐसा बंदा हो इसमें होगा जो बिल्कुल कमजोर होगा, ज़ईफ होगा, उसकी जेब कमजोर, उसका जिस्म कमजोर,
اس کا گھر کمزور، اس کا رزق کمزور، اس کی صحت کمزور، تیرے حبیب کا فرمان ہے اور تیرا فرمان ہے تمہارے ضعفاء کی مدد سے تمہاری مدد کی جاتی ہے، تمہاری ضعفاء کی وجہ سے تمہاری مدد کی جاتی ہے۔ اللہ ان ضعفاء کی وجہ سے ہماری مدد فرما، ہماری نصرت فرما، ہمارے مسائل حل فرما، ہماری مشکلیں دور فرما، ہماری ناکامیاں ختم فرما، دل کی مرادیں پوری فرما، دل کی مرادیں پوری فرما، عافیت عطا فرما۔ اگر کوئی عذاب آنے والا ہے ہماری وجہ سے، اللہ آج اس مجمع کی اس ایاک نعبد و ایاک نستعین کی صداؤں کی برکت سے، اس یا وہاب کی اداؤں کی برکت سے اللہ آنے والے عذاب کو ٹال دے، حتیٰ کہ اتنا ڈال دے کہ مسلمانوں تک بھی نہ عذاب آئے اور کافروں تک بھی عذاب نہ آئے۔ اے اللہ، ہمارے دو بھائی ہیں، ایک غیر مسلم ہے، ایک مسلمان ہے۔ غیر مسلم انسانی بھائی ہیں اور مسلمان ایمانی بھائی ہیں۔ اے اللہ، سب کو کلمہ دے دے، سب کو ہدایت دے دے اور کلمے والی موت دے دے۔ اے اللہ، کسی کے قرضے، کسی کے رشتے، کسی کی بیماریاں اور کسی کی تکلیفیں، سب کی ناکامیاں ختم کر دے، سب کے حالات بہتر کر دے۔ اے اللہ، کوئی ایسا بندہ بھی ہوگا جس کے ہاتھ وہ ہوں گے جن کے اٹھے ہاتھ تو رد نہیں کرتا، اے اللہ ان ہاتھوں کی وجہ سے سب کی دعائیں قبول فرما دے اور سب کے مسائل حل کر دے۔ اے اللہ، جو دل میں امیدیں لے کے آئے ہیں، منہ پہ ہاتھ پھیرنے سے پہلے سب کی امیدیں پوری کر دے، سب کی مشکلیں حل کر دے اور سب کی ناکامیاں دور کر دے۔ اللہ، جو اس دنیا سے رخصت ہوئے ان کی قبروں کو نور سے بھر دے، ان کی مغفرت فرما دے۔ ان قریب آنے والے ہیں، ہم سب کے کو اے اللہ آخری وقت میں کلمہ نصیب کر دے، ہم سب کو آخری وقت میں کلمہ نصیب کر دے۔ اللہ ہماری مشکلیں حل کر دے، ہماری ناکامیاں دور کر دے۔ بس بن مانگے عطا فرما، بس بن مانگے عطا فرما، بس بن مانگے عطا فرما۔ جو پہلے مانگا تھا وہ بھی عطا فرما، جو اب مانگا وہ بھی عطا فرما، اور جو آئندہ مانگیں گے وہ بھی عطا فرما۔ آمین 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 آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلى آله وصحبه وأزواجه وبناته وأهل بيته وإطرته وأهل بيته وإطرته وأهل بيته وإطرته أجمعين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔